अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि आखिरकार मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को फ़ज़ाइल आमाल की करामतों पर एक दफ़ा फिर से नया जवाब दिया है। आप तमाम भाइयों को पता होगा कि अक्सर दफ़ा इंजीनियर साहब ये फरमाते हैं कि वो करामात के इनकारी नहीं हैं, लेकिन मसला वहाँ पर आता है जब एक फ़िरके का आदमी दूसरे फ़िरके के बुजुर्गों की करामात का इनकार करता है। अगर देवबंदी फ़ज़ाइल आमाल की करामतों को मानते हैं तो उनको चाहिए कि फैज़ान सुन्नत में जो बरेलवियों के बुजुर्गों की करामात बयान हुई हैं उनको भी माना करें। इंजीनियर साहब के इसी जवाब पर अभी हाल ही में मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने नाम लिए बगैर उनको जवाब दिया। मैं चाहता हूँ कि आप भी मेरे साथ उनकी ये वीडियो जरूर देखें। तो अगर किसी को फ़ज़ाइल आमाल की करामतों पर इस बेस पे एतराज़ है कि वो करामतें मौलाना ज़करिया ने नकल की और मौलाना ज़करिया माज़अल्लाह झूठे थे, वो ना माने। और अगर वो कहते हैं नहीं मौलाना ज़करिया ने नकल की हैं जिन किताबों से उनके मुसन्निफीन झूठे थे, तो भी बोलो ना माने। मैं समझता हूँ, यकीन है मुझे, हल्फिया बयान दे सकता हूँ, शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया झूठे नहीं थे। उनकी आप बीती देख लो। मेरे वालिद साहब ने उनकी सोहबत में वक्त गुजारा है। उनका तकवा, उनकी लिल्लाहियत, उनके तकवे के वाक़यात मुसल्लम है, तवातुर से साबित है हिंदुस्तान में। और जो करामतें फ़ज़ाइल अमाल में लिखी हुई हैं वो उन्होंने खुद नहीं लिखी, वो किताबों से ली हैं। उन किताबों के मुअल्लिफीन भी सच्चे थे। तो लिहाजा जो इन वाक़यात की बेस पे फ़ज़ाइल अमाल के खिलाफ क्लिपबाजी करते हैं, उनको चाहिए कि उन मुहद्दिसीन के खिलाफ क्लिपबाजी करें जिन्होंने ये करामतें लिखी हैं। उनके लिए एक लफ्ज़ नहीं बोलते और सारा नज़र किस पे गिराते हो? फ़ज़ाइल अमाल। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। एक सवाल लोग कहते हैं फिर ये बिदअती लोग भी तो इतनी इतनी किस्से सुना रहे हैं, फिर इनको भी मान लो। भाई किसी को उनके फ़िक़ा होने का यकीन है तो मान ले, ठीक है ना। अगर यकीन नहीं है तो नहीं माने। हमें एतराज़ है भाई, हम कहते हैं कि यार इनके अब दीगर अमाल देखो। दूसरा, जिस किताब से ये नकल कर रहे हैं अव्वल तो किस किताब से किससे नकल कर रहे हैं? कोई किताब भी में भी नहीं लिखे हुए होते। फिर भी अगर कोई उसको मान ले करामत को तो हमें कोई एतराज़ नहीं है। अगर किसी का ये ख्याल है हमारे हज़रत बहुत नेक हैं और इनके साथ ऐसा होता है तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है, तो हम इस पे एतराज़ नहीं करेंगे कि इनके साथ ऐसा हुआ कि नहीं हुआ। हम इस पे कहेंगे कि पहले उनका नेक होना साबित करो। हम साबित करेंगे वो नेक नहीं है, ठीक है ना। इस पे बहस करो हमसे। नेक हो, आपको चरसी उठ के गए कि मैं आया था तो 4 फरिश्ते आए और मुझे मक्का की तवाफ करा के लाए हैं। तो मैं कहूँ भाई ये मुमकिन नहीं है। कह रहा है जब तुम्हारे कब्र से मुर्दे उखड़ सकते हैं करामत के तौर पर, तो मुझे फरिश्ते तवाफ क्यों नहीं करा सकते? तो हम उसको क्या जवाब कहेंगे? चरसियों को फरिश्ते तवाफ नहीं कराते। तू चरसी है, तेरे साथ नहीं हो सकता। तुझे चर्स उस दिन नहीं मिली होगी तो तेरा दिमाग काम करना बंद हो गया होगा। तो ये एतदाल का रास्ता है। मुस्तनद जरिए से साबित होगी तो माना जाएगा, मुस्तनद जरिए से साबित नहीं होगी तो नहीं माना जाएगा। इसी के साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि आखिरकार इरशाद भट्टी साहब का मुफ्ती तारिक मसूद साहब के साथ फाइनली पॉडकास्ट हुआ, जिसकी तस्वीरें आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये पॉडकास्ट कल संडे को इरशाद भट्टी साहब के यूट्यूब चैनल पर दिन को 12 बजे अपलोड किया जाएगा। मुफ्ती तारिक मसूद साहब और इरशाद भट्टी साहब की इस पॉडकास्ट की बिहाइंड द सीन व्लॉग को शेयर करते हुए इंजीनियर साहब ने ये कमेंट किया कि उन्हें बहुत खुशी हुई मुफ्ती साहब को पॉडकास्ट में देखकर, और वो फ़ज़ाइल आमाल और उलमाए देवबंद के अकायद पर इरशाद भट्टी साहब की जानिब से पूछे गए सवालात के जवाब का बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अभी हाल ही में एक पॉडकास्ट के दौरान इंजीनियर साहब ने ये फरमाया कि उनके नजदीक इस वक्त दुनिया के सबसे बड़े आलिम जावेद अहमद गामदी साहब हैं। और मजीद इसी पॉडकास्ट के दौरान उन्होंने एक बहुत ही शॉकिंग चीज ये बताई कि उनको लगता है कि लियास कादरी साहब और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब के जाने के बाद बरेलवी फिरका वायलेंट हो जाएगा, क्योंकि इन्हीं दोनों शख्सियात ने बरेलवी फिरके को वायलेंट होने से रोके रखा है। तो ये सारी फौत हो चुके हैं। जिंदा में मैं मुतासिर हूं अगर, और मैं अपना उस्ताद मानता हूं उनको, जावेद अहमद गामदी साहब को। उनसे इख्तिलाफ भी करते हैं जी, इख्तिलाफ करना तो अपनी जगह। मैं समझता हूं कि इस वक्त उनके लेवल का आलिम दुनिया में कोई नहीं है। जहां इख्तिलाफ है मैं डंके की चोट पे करता हूं, लेकिन जो अल्लाह ताला ने उनको गैर मामूली सलाहियतें दी हैं और जो उनके एनालिसिस करने की सलाहियत है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। मुझे उनके करीब भी कोई और नजर नहीं आती। इनके बाद भी मैं नाम ले सकता हूं, तकी उस्मानी साहब की जो इस्लामिक बैंकिंग के लिए खिदमत है उसके साथ मैं एग्री करता हूं। और ये जो अभी 26वीं आईनी तरमीम में डिक्लेयर हुआ है कि इस्लामिक बैंक 2028 तक हो जाएंगे, और कई तो हो भी चुके हैं। मिजान बैंक ने रिकॉर्ड बिजनेस किया, फैसल बैंक भी उस तरफ जा रहा है, बल्कि हो चुका है, और बाकी लोग भी। इसका क्रेडिट तकी उस्मानी साहब को जाता है। मुफ्ती मुनीब साहब को मैं समझता हूं इंतहाई शाइस्ता आदमी है, और मुफ्ती साहब को अल्लाह ताला जिंदगी दे, जब ये दुनिया में नहीं रहेंगे फिर हम देखेंगे कि ये बरेलवी फिरका कितना वायलेंट होता है। ये 2 बंदे नेमत है। एक इलियास कादरी साहब बाबा जानी नॉन वायलेंट आदमी है, हमें उनके अकायद से बुनियादी इख्तिलाफ है, और दूसरा मुफ्ती मुनीब साहब हमें अकायद से बुनियादी इख्तिलाफ है, लेकिन ये बरेलवी फिरके के लिए नेमत है। नेक्स्ट अपडेट ये है कि अभी हाल ही में जावेद अहमद गामदी साहब के स्टूडेंट हसन इलियास साहब से लाइव सेशन के दौरान ये सवाल किया गया कि अभी हाल ही में मौलाना तारिक जमील साहब ने लाइबा हूर के हवाले से जो तफसीलात बताई हैं, इसके हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? तो इस पर हसन इलियास साहब ने ये फरमाया कि उन्होंने बाकायदा तफसील से जन्नत की हूर के हवाले से जितनी भी रवायात थी उन पर काम किया है, लेकिन उन्हें इस तरह की कोई सही हदीस नहीं मिली जिसके अंदर ये तफसीलात बताई गई हों। यानी कुछ लोगों ने ये फैसला किया कि अल्लाह ताला की किताब से लोग दूर हो रहे हैं, तो उन्होंने
ایک اچھی نیت سے باقاعدہ طور پر جھوٹ کو گڑھ کے لوگوں میں بیان کرنا شروع کر دیا. وہ جھوٹ جو میرے آپ کے لیے جھوٹ ہے، اگر آپ ان کی جگہ پر کھڑے ہوں تو وہ اصل میں ایک قصہ ہے جو ایک بڑے مقصد کی ترغیب کا باعث بن جاتا ہے. تو ہمارے محدثین نے غیر معمولی انداز میں یہ کام کر کے ان لوگوں کو باقاعدہ پکڑا، ان سے پوچھ گچھ کی اور ان کی روایات کو کیٹیگرائز کر کے الگ حدیثوں کی کتابوں میں یا اس سے الگ متعین کر کے لکھ دیا. یہ جو نسخوں نے مرتب کی ان میں سے ان چیزوں کو لیے ہی نہیں، ان کو ہم موضوعات کہتے ہیں. وہ روایات جو آپ نے خود سے پیدا کر لی ہیں ان مقاصد کے پیش نظر. تو یہ جو مرض تھا، جس طرح قرآن مجید کے باب میں سامنے آیا، اسی طرح سے جنت اور جہنم کے باب میں سامنے آیا. تو جنت کے باب میں لوگوں نے پھر اس طریقے سے روایات پیدا کی اور جو تصورات موجود تھے، کچھ قرائن، کچھ شواہد، کچھ اشارات، کچھ روایتوں میں کچھ چھوٹی سی بات مل جاتی ہے، اس کو آپ اٹھاتے ہیں اور اٹھا کے یہاں تک پہنچا دیتے ہیں. ہم نے حوروں کے حوالے سے جتنی صحیح روایات ہیں، صحیح کا مطلب وہ روایات جو محدثین کے ہاں صحیح یا حسن درجے کو پہنچتی ہیں، میں نے خود ان کے اوپر کام کیا اور وہ کام ہماری جو کتاب علم النبی آ رہی ہے اس کے اندر موجود ہے. انٹرنیٹ پہ بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. جنت کی حور کے عنوان سے کل ملا کر 6-7 روایات ہیں جو صحیح یا حسن کے درجے کو پہنچتی ہیں. اور ان روایات میں سرے سے کوئی اس طرح کی روایت پائی نہیں جاتی کہ وہ خاتون ہوگی، اس کا نام لائبہ ہوگا، اس کا قد اتنا ہوگا اور وہ اتنی اونچی ہوگی اور یہ معاملات ہوں گے. یہ سب کی سب چیزیں محدثانہ جو معیارات ہیں ان پر پوری نہیں اترتی. جو لوگ یہ چیزیں بیان کرتے ہیں، اس طرح کی احادیث مبارکہ بیان کرتے ہیں، وہ خود اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ یہ ضعیف احادیث ہیں، لیکن وہ ساتھ میں یہ بات بیان کرتے ہیں کہ ضعیف حدیث جو ہیں وہ فضائل کے باب میں قابل قبول ہوتی ہیں. تو اس نقطے پر آپ کیا عرض کرنا چاہیں گے؟ یہ بالکل غلط نقطہ نظر ہے. فضائل کے باب میں تو سرے سے اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 ٹوک انداز میں اس بحث کا فیصلہ کر دیا ہے اور آپ نے یہ فرمایا ہے کہ جو کوئی میری نسبت سے کوئی ایسی بات بیان کرتا ہے جو میں نے نہیں کہی تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. یہ آپ کی کیٹیگوریکل اسٹیٹمنٹ ہے. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں ایک پوڈ کاسٹ کے دوران اقرار الحسن صاحب کی وائف فرح اقرار صاحبہ سے یہ سوال کیا گیا کہ آپ یوٹیوب پر کون کون سے اسکالرز کو علم دین سیکھنے کے لیے دیکھتے ہیں. تو اس میں فرح اقرار صاحبہ نے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا نام بھی مینشن کیا. اور کس سے آپ نے سیکھا یا مطلب کیونکہ ظاہر اس میں بڑی جی یوٹیوب ایک بہت بڑی لرننگ کے لیے ایک سمجھے انڈسٹری ہے. میں ڈاکٹر اسرار احمد کو سنتی ہوں، دیکھیں ابھی ان کے لیکچرز یہاں پر موجود ہیں. میں ڈاکٹر ذاکر نائک کو بھی بہت سنا کرتی تھی، ابھی تھوڑا کم کیا ہے. پھر اس کے علاوہ غامدی صاحب کو میں نے کافی زیادہ سنا. انجینئر محمد علی کی کافی زیادہ پاپولیرٹی ہے، میں ان کی چیزوں کو سنتی ہوں. اب اس میں بہت لوگوں کی بہت الگ رائے بھی ہوتی ہے، لیکن آپ جب بھی کسی کو سنتے ہیں نا، کچھ نہ کچھ آپ کو سیکھنے کو ضرور ملتا ہے. اور تفسیر پڑھنے سے زیادہ جب آپ کسی کو بیان کرتے ہوئے سنتے ہیں نا تو مجھے لگتا ہے وہ آپ کے دل پہ بڑا اثر کرتی ہے. اسی طرح وہ ہیں ہمارے طارق جمیل صاحب، ان کو بھی میں سنتی ہوں، بڑی آسانی سے سمجھا دیتے ہیں چیزیں. تو مطلب اکراس دا بورڈ ساروں کو، ویسے ایسے بہت کم لوگ ہیں جو ایٹ اے ٹائم غامدی صاحب کو بھی، انجینئر صاحب کو بھی اور ان کو بھی سننے والے ہیں، کیونکہ سب کے کچھ ڈفرنٹ اسکول آف تھاٹس بھی ہیں. لیکن آپ کی اچھی بات ہے کہ آپ جس سے جو سیکھنے کو ملے اس سے وہ آپ اڈاپٹ کر لیتے ہیں. میرا یقین یہ ہے کہ ہم جو بٹ گئے ہیں نا فرقوں میں، اس میں وہ نہیں صحیح نہیں رہتا ہے. اور اس بارے میں انجینئر محمد مرزا صاحب کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہم سمجھتے ہیں. جو فرقہ واریت کا انہوں نے وہ کیا نا، یہ بہت زبردست خدمت ہے اور اس کو ہم بڑا، کیونکہ آپ مسلمان ہیں اور مسلمان کے لیے ہر اسکالر قابل احترام ہے اور جو لرننگ کا پروسیس ہے وہ رکتا نہیں ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے اس میں آپ کو اپنا دل بھی بڑا کرنا چاہیے. اس سے آپ کی سوچ نکھرتی ہے، آپ کو چیزیں زیادہ سمجھ آتی. کہیں آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں بھی آتی، اس پہ پھر آپ اور ریسرچ کریں. صحیح ہے، آپ کو زندگی کے ڈوز اینڈ ڈونٹس پتہ چلتے ہیں. تو بہت زیادہ ضروری ہے، میں سب کو سنتی ہوں. نیکسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ اب تمام بھائیوں کو پتہ ہوگا کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے پاکستان کے پشاور سے تعلق رکھنے والے مفتی منیر شاکر صاحب کو ایک حملے کے دوران شہید کر دیا گیا. انہی کی وفات پر ابھی حال ہی میں مفتی طارق مسعود صاحب اور انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے اپنے دکھ کا اظہار کیا ہے. 4 دن پہلے مفتی منیر شاکر صاحب کو شہید کیا گیا. مجھے ان کے عقائد کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں ہے، لیکن میں بس اتنی بات ان کے بارے میں جانتا ہوں کہ جب میں مسائل میں گھرا ہوا تھا، مشکلات میں تھا، اس شخص نے مجھے بہت زیادہ فیور کیا اور بڑی بہادری سے میرے حق میں بیان ریکارڈ کروایا. تو ان کا مجھ پر یہ احسان ہے. ان کی بھی شہادت کی اطلاع آئی. مفتی منیر شاکر صاحب کو رحمہ اللہ تعالی ظلماً ایک خودکش حملے میں یا گرنیڈ پھینک کر یا کوئی ڈیوائس وہاں لگائی تھی، کسی بھی طریقے سے مختلف چیزیں سامنے آ رہی ہیں، شہید کر دیا گیا. اللہ تعالیٰ ان کی غلطیوں سے درگزر فرمائے، انہیں نیک کاموں کا اجر دے، ان کے لواحقین کو صبر دے اور اس صبر کے اوپر اجر عظیم عطا فرمائے. مفتی صاحب کے زیادہ تر بیانات جو ہیں وہ پشتو زبان میں ہی ہوا کرتے تھے اور لوکل اپنا ایک FM کا ریڈیو وہ چلا رہے تھے اور ان کا مین ٹاپک عقیدہ توحید کے حوالے سے ہوتا تھا، جو یہ صوفیاء کی خرافات ہیں ان کو وہ ایڈریس کرتے تھے. ویسے لوگ ان کو دیوبند کی طرف منسوب کرتے ہیں. دیوبند کے بھی آپ سمجھ لیں آف شوٹ جو ہے ایک مماتی پنج پیری گروپ، ان کے وہ قریب تھے عقائد و نظریات کے اعتبار سے. یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس. ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.